रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन मोहतरम, आज तरावी के अंदर कुरान करीम की तकमील हो रही है, मुकम्मल हो रहा है। आप लोग बहुत ही खुशनसीब लोग हैं कि तरावी के अंदर आपने अल्लाह का कलाम अलिफ लाम से लेकर वन्नास की सीन तक पूरे का पूरा कुरान आपने सुना। ये अल्लाह की तौफीक के साथ ये सारा काम हुआ है। वरना कई ऐसे लोग हैं कि जो रमज़ान के इस महीने के अंदर रातों को बैठकर, गोया कि जब तरावी का वक्त होता है उस वक्त वो गाजी वाले ड्रामे और फिल्में देखने के अंदर उन्होंने अपना वक्त लगा दिया। वक्त उनका भी गुज़र गया, वक्त आपका भी गुज़र गया, लेकिन दोनों के वक्त गुज़रने में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है कि आपका जो वक्त है वो तरावी पढ़ने की वजह से कीमती बन गया और उनका जो वक्त था उन्होंने इसको ज़ाया कर दिया। तो गुज़रा हुआ जो वक्त है वो एक बर्फ़ के गुलाब की मानिंद है। गोया कि बर्फ़ का जो गुलाब है वो जितना पिघल जाए तो वो सारे का सारा ज़ाया हो जाता है। और हर बर्फ़ बेचने वाले की ये कोशिश होती है कि जल्दी जल्दी गाहक मेरे पास आए और यहाँ से बर्फ़ लेकर मुझसे जाए ताकि मेरा थोड़े से थोड़ा नुकसान हो। इसीलिए वो अपनी बर्फ़ को उसके ऊपर शॉपर लपेट, कपड़े लपेट अच्छी तरह, ताकि सूरज की जो शुआएं हैं वो इस पर बहुत कम पड़ें। तो आप बहुत ही मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि अल्लाह ने आप लोगों को चुना, मस्जिद के अंदर अपने मुक़द्दस घर में लाकर खड़ा किया और आप लोगों ने फिर अपने कानों से अल्लाह का कलाम सुना। और फिर वो हुफ़ाज़ किराम कि जिन्होंने कुरान करीम तरावी के अंदर पढ़ा, कुरान करीम आपको तरावी के अंदर सुनाया, तो ये कोई मामूली दौलत नहीं है बल्कि बहुत बड़ी दौलत है। ये इस दौलत का जो दुनिया की दौलत, दुनिया का जो माल है उसके साथ अगर कंप्रोमाइज़ मुकाबला किया जाए तो दुनिया की दौलत इस दौलत के आगे कुछ भी नहीं है, बिल्कुल ज़ीरो है। तो ज़्यादा कोई लंबी चौड़ी गुफ्तगू आपसे नहीं करनी क्योंकि ख़त्म कुरान का मौका है। तो इसलिए कुरान करीम के मुसलमानों पर कितने हुकूक हैं, सिर्फ़ इसके मुतल्लिक़ इंशाअल्लाह बात होगी। सबसे पहला हक़ कुरान करीम का जो मुसलमानों पर है वो है कि कुरान करीम पर ईमान लाना। ईमान लाने का मतलब क्या है कि हर आदमी का ये अक़ीदा और ईमान होना चाहिए कि कुरान करीम अल्लाह ताला की किताब है और ये ला शक ला रैब बेऐब किताब है। इस किताब के अंदर कोई शक शुबा करने की गुंजाइश भी मौजूद नहीं है। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, ये ऐसी किताब है कि इसमें शक शुबा करने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। भाई अल्लाह ने तो बात ही ख़त्म कर दी। एक मुसलमान का ईमान होना चाहिए कि अल्लाह ने इस किताब को, इस अपने कलाम को, क्योंकि कुरान करीम किताबुल्लाह भी है और कलामुल्लाह भी है, ये सआदत सिर्फ़ कुरान को नसीब हुई है, बाकी किसी किताब को नहीं हुई। और बाकी जितनी किताबें अल्लाह ने बाकी अम्बिया पर नाज़िल की, जैसे तौरात, ज़बूर, इंजील, ये बड़ी किताबें हैं, और कुरान करीम, तो इन चारों किताबों में सबसे जो अफजल तरीन किताब है वो कुरान करीम। तो बाकी तीनों किताबें तब्दील हो गईं। क्यों? वजह क्या है? क्या वजह हो सकती है वैसे आपके जहन में? बताएं जी। उसकी वजह ये है कि बाकी किताबों की हिफाजत अल्लाह ने अपने ज़िम्मा नहीं ली थी, इसलिए वो किताबें सारी की सारी तब्दील होगी।
ان کو پتہ نہیں کتابیں ہیں کس زبان کے اندر. لیکن قرآن کریم وہ واحد کتاب ہے جس کے متعلق فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون. اس قرآن کریم کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. اللہ رب العالمین نے ہر دور کے اندر قرآن کریم کی حفاظت فرمائی اور قیامت تک اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا ہے. تو اس کتاب کو کوئی بھی تبدیل نہیں کر سکتا. بڑے بڑے لوگوں نے تبدیل کرنے کی کوشش کی لیکن اللہ رب العالمین نے اس کتاب کی حفاظت ایسے لوگوں سے کروائی کہ حجاج بن یوسف جیسے لوگ. حجاج بن یوسف وہ ظالم بادشاہ تھا کہ جس کی تلوار صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گردنوں پر چل گئی، چلا دی. تو اللہ رب العالمین نے حجاج بن یوسف سے قرآن کریم کے اعراب کا کام اس سے لے لیا. یہ تو رب کی مرضی ہے نا. رب کے ہاں قابلیت نہیں ہے بلکہ قبولیت ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ حجاج بڑا مقبول آدمی تھا، بلکہ اللہ کسی سے بھی کام لے سکتے ہیں، اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں. تو حجاج بن یوسف نے قرآن کریم پر اعراب لگائے. جب یہ اعراب کا کام کر رہا تھا اس کے پاس کچھ یہودی آئے. یہودی آ کر کہنے لگے کہ آپ جو کام کر رہے ہیں نا قرآن کریم کے اوپر اعراب لگا رہے ہیں تو ایک چھوٹا سا کام ہمارا بھی کر دیں. تو اس نے پوچھا کہ اچھا بھی آپ کا کون سا چھوٹا سا کام ہے؟ تو کہنے لگے وہ جو حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کا واقعہ آتا ہے، لمبا واقعہ ہے کہ بستی میں جب وہ یہ دونوں حضرات کے تو ایک دیوار گر رہی تھی، اس دیوار کو ٹھیک کر دیا. تو بستی والوں سے کھانا طلب کیا کہ ہمیں کھانا دیں. فَأَبَوْا أَن يُزَيِّفُوهُمَا کہ بستی والوں سے کھانا مانگا، انہوں نے کھانا دینے سے انکار کر دیا. تو کہنے لگے آپ بس صرف تھوڑا سا چھوٹا سا ہمارا کام ہے، وہ آپ ایسے کریں کہ یہ جو فَأَبَوْا ہے اس فَأَبَوْا کا جو با کا نقطہ ہے اس با کے نقطے کو آپ اٹھا کر اوپر لے آئیں اور صرف ایک نقطے کا اور اضافہ کر دیں تو فَأَبَوْا سے فَأَتَوْا بن جائے گا. اچھا بھائی اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ فَأَبَوْا کا معنی ہے کہ کھانا دینے سے انکار کر دیا. فَأَتَوْا کا معنی ہوگا کہ انہوں نے کھانا دے دیا. تو قیامت تک کے لیے ہماری جو ناک کٹ گئی ہے ہم دوبارہ جینے کے قابل ہو جائیں گے. تو حجاج نے کہا اچھا ٹھیک ہے، چلیں یہاں سامنے سارے لائن میں کھڑے ہو جائیں. سب کو لائن میں کھڑا کر دیا. تو لائن میں کھڑا کر کے حجاج بن یوسف نے تلوار منگوائی اور سب کے سر قلم کر دیے، سب کے سروں پر تلوار چلا دی. تو یہ اللہ رب العالمین کی مرضی ہے کہ اللہ رب العالمین جس سے مرضی کام لے لے. حجاج جیسے ظالم بادشاہ سے یہ کام لے لے. تو قرآن کریم کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا ہے. تو قیامت تک کے لیے کوئی بھی اس کو تبدیل نہیں کر سکتا. کوششیں تو بہت زیادہ ہوئی بھی ہیں، ہو بھی رہی ہیں اور آئندہ بھی ہوں گی، لیکن قرآن کریم کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ رب العالمین نے خود لیا ہے. تو قرآن کریم کا پہلا حق یہ ہے کہ اس پر ایمان لایا جائے کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، منزل من اللہ ہے. اللہ رب العالمین نے جبرائیل امین کے ذریعے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اس کو نازل فرمایا. اور جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں تو قرآن کریم یہ بھی آخری کتاب ہے. قیامت تک نہ کوئی نیا نبی آ سکتا ہے اور نہ کوئی اور کتاب آ سکتی ہے.